آپ کے سامنے عرض کی تھی، اس میں اللہ تبارک و تعالی یہ ارشاد فرماتا ہے کہ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار ولن تجد لهم نصیرا الا الذین تابوا واصلحوا واخلصوا دینهم واعتصموا باللہ اولئک مع المؤمنین، مگر وہ منافق جو اپنی منافقت کے عقیدے سے اپنی زندگی میں پھر گئے، واخلصوا دینهم، اور انہوں نے اپنے دین کو خالص کر لیا، کس کے لیے؟ للہ، اللہ کے لیے، وَاعْتَصَمُوا بِاللَّهِ، اور اللہ سے جڑ گئے، تو فَأُولَٰئِکَ مَعَ الْمُؤْمِنِينَ، تو وہ منافق نہیں رہیں گے بلکہ وہ مومنوں کے ساتھ ہو جائیں گے۔ بہت بہت شکریہ۔ اب میں اپنی گفتگو کو آگے بڑھا رہا ہوں۔ اسی طرح خداوند عالم ایک اور جگہ ارشاد فرما رہا ہے فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا بِاللَّهِ وَاعْتَصَمُوا بِهِ، کے ساتھ ساتھ جو لوگ اللہ پر ایمان لے آئے اور اس سے آگے خداوند عالم ایک اور آیت میں ارشاد فرما رہا ہے، اللہ یہ کہہ رہا ہے اقیموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ واعتصموا باللہ، کہ اللہ کے ساتھ نماز ادا کرو، اللہ کی نماز ادا کرو اور زکات کو ادا کرو اور اللہ سے جڑ جاؤ۔ تو میرے مومن بھائیوں، میرے دوستوں، جس طرح ہم پر نماز واجب ہے، جس طرح ہم پر زکات واجب ہے، اسی طرح خداوند عالم بلا ترتیب یہ کہہ رہا ہے کہ فاقیموا الصلاۃ، نماز پڑھو، نماز کو قائم کرو، وآتوا الزکاۃ، اور زکات کو دو، واعتصموا باللہ، اور اللہ سے جڑ جاؤ۔ توجہ فرمائیے گا، ایک بہت اہم نقطہ آپ کے لیے دینے جا رہا ہوں۔ اللہ قرآن میں جا بجا یہ فرما رہا ہے واعتصموا باللہ واعتصموا بہ واعتصموا منی، کہ اللہ سے جڑ جاؤ۔ عزادارو، جڑا اس چیز سے جاتا ہے کہ جو وجود خالقی رکھتی ہو۔ ہمیشہ کسی غم کو محتاج نہ بنائے، بہت مہربانی آپ کی۔ ہاتھ اٹھا کے اللہ قرآن میں جا بجا یہ ارشاد فرما رہا ہے کہ اللہ سے متمسک ہو جاؤ، اللہ سے جڑ جاؤ، اللہ سے چمٹ جاؤ۔ تو میرے بھائیوں، آپ سب صاحبان علم ہیں، جڑا ہمیشہ اس
थामना कैसे हो गया? तो जो है अल्लाह की, तो जो है मेरे भाई आखिर तक बात पहुंच रही है। अल्लाह की रस्सी को थामने से मुराद अल्लाह को थामना कैसे हो गया? तो मैं अपने मोमिन भाई को कुरान की वो आयत सुना देता हूँ कि जिसमें खुदावंद आलम अपने हबीब की हबीबियाई मनवाने के लिए, अपने हबीब की मोहब्बत मनवाने के लिए इरशाद फरमा रहा है कि मेरे हबीब ऐलान कर देना, मैं जो रसूल फकत अता अल्लाह, बस जिसने तेरी इताअत की उसने मेरी इताअत की। तो इसी तरह जिसने अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लिया उसने अल्लाह को थाम लिया। अब अल्लाह ने यहाँ लफ्ज़ जो इस्तेमाल किया है वो हब्ल है। अब हब्ल अरबी में हर उस लफ्ज़ को कहते हैं, बहुत शुक्रिया आपका, हब्ल अरबी में हर उस लफ्ज़ को कहते हैं, हर उस वसीले को कहते हैं, हर उस वास्ते को कहते हैं कि जो अपने थामने वाले को मंजिले मकसूद तक पहुंचा दे। बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया आपका। हब्ल हर उस वसीले को कहते हैं, हर उस वास्ते को कहते हैं कि जो अपने थामने वाले को कभी गुमराह नहीं होने देता, अपने थामने वाले को कभी पीछे नहीं रुकने देता, अपने थामने वाले को कभी रुकने नहीं देता, बल्कि मंजिले मकसूद तक पहुंचा देता है। तो तमाम मुसलमानों ने आलम का अगर कोई हदफ और मकसद है तो कुरान जाहिर कर रहा है, उलाइका हुमुल वारिसून अल्लज़ीना यरिसूनल फिरदौस हुम फीहा खालिदून। हर मुसलमान ये चाहता है कि अपनी इबादत के बदले में उस जन्नत में चला जाए कि जो जन्नत हमेशा के लिए है। मुसलमानों का मकसद कि अल्लाह कुरान से वाज़ेह फरमा रहा है और ये कह रहा है कि हर मुसलमान का सिर्फ और सिर्फ यही है, ये चाहता है कि वो जन्नत में दाखिल हो जाए। तो जो है अल्लाह ने कुरान में जो वाज़ेह और आया फरमा दिया कि अल्लज़ीना यरिसूनल फिरदौस हुम फीहा खालिदून। हर मोमिन की इबादत का हदफ फकत जन्नत में जाना है। दोस्तों जुमला दे रहा हूँ, मुसलमान आलम, हर मोमिन की इबादत का हदफ ये है कि वो जन्नत में जाना चाहता है, मगर अमीरुल मोमिनीन की इबादत का हदफ, अमीरुल मोमिनीन की इबादत का हदफ क्या है? कि अली पुकार कर कहते हैं, इलाही मा अबदतुका तबअन लिल जन्नत। ए अल्लाह, मैं अली तेरी इबादत इसलिए नहीं करता कि मुझ अली को जन्नत का लायक हो। मैं तेरी इबादत, मैं अली तेरी इबादत इसलिए नहीं करता कि मुझ अली के दिल में जन्नत का लालच हो। वला तमअन लिल जन्नत, और इससे आगे फरमाया वला खौफुन मिनन नार, और अली तेरी इबादत इसलिए भी नहीं करता कि अली आग से डरता हो। क्या बात है आपकी? अली कहते हैं मा अबदतुका तबअन लिल जन्नत वला खौफन मिनन नार। तेरी इबादत क्यों करते हैं? अली ने कह दिया बल वजदतुका मुस्तहीकन लिल इबादा। मेरे अल्लाह, मैं तेरी इबादत इसलिए करता हूँ कि मैंने तुझे इबादत के लायक पाया। मेरे अल्लाह, मैं अली तेरी इबादत जन्नत के लालच में नहीं करता और जहन्नुम के खौफ से भी नहीं करता, बल्कि मैं तेरी इबादत इसलिए करता हूँ कि मैंने तुझे लायक इबादत, लायक सजदा पाया। अब मुसलमानों, मोमिनों, हर मोमिन की
عبادت کا ہدف کیا ہے؟ جنت میں جانا. اس لیے کہ قرآن کہہ رہا ہے الذین یرثون الفردوس ہم فیہا خالدون. ہر مومن کا، ہر مسلمان کا، ہر کلمہ گو کا یہ ہدف اور مقصد ہے کہ جو وہ عبادت کرتا ہے تو اس عبادت کے بدلے میں وہ اللہ سے کیا چاہتا ہے؟ وہ اللہ سے صرف اور صرف جنت چاہتا ہے. تو جنت میں کیسے جاؤ گے؟ جنت تو اللہ نے بیچ دی ہے. واہ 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 واہ. اللہ ان ہاتھوں کو سلامت رکھے، ان ہاتھوں کو سلامت رکھے. یہ ہاتھ کبھی کسی کے محتاج نہ ہو. اللہ نے جنت تو بیچ دی ہے کہ اللہ قرآن میں کہتا ہے ان اللہ اشتری من المؤمنین انفسهم واموالهم کہ کچھ مومن ایسے ہیں کہ جن کی جانوں کو اور جن کے مالوں کو اللہ نے لے لیا اور بدلے میں کیا دیا؟ بدلے میں ان کو جنت کا مالک بنا دیا. اب حبل اسے کہتے ہیں کہ جو جنت میں جانے کا، جنت میں لے جانے کا ضامن ہو. اب ضامن تھے تو رسول خدا نے کہہ دیا یا علی انت قسیم النار والجنہ. حیدری یا علی مولا. بہت مہربانی آپ کی. حبل ہر اس وسیلے کو، ہر اس واسطے کو کہتے ہیں کہ جو جنت میں لے جانے کا ضامن ہو. اب ضامن تھے تو رسول خدا نے کہہ دیا الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ. اب اس سے آگے رسول خدا سے کسی نے پوچھ لیا، پھر بھی رسول خدا سے پوچھنے والے بہت زیادہ تھے تو رسول خدا سے اسی طرح کسی نے سوال کر دیا کہ یا رسول اللہ، اللہ یہ جو یہ کہہ رہا ہے کہ حبل اللہ سے جڑ جاؤ تو وَلَا تَمَسَّكُوا، تو اللہ سے جڑنا اور حبل کو پکڑنا، اس سے مراد کیا ہے؟ اس حبل اللہ سے مراد کیا ہے؟ تو رسول خدا نے فرمایا من احب من رکب سفینۃ النجات. تم میں سے اگر کوئی یہ چاہتا ہے کہ وہ سفینہ نجات میں سوار ہو جائے وَيَسْتَمْسِكُ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَىٰ، اور وہ جو یہ چاہتا ہے جو عروۃ الوثقیٰ سے متمسک ہو جائے فَلْيُوَالِي عَلِيًّا، تو وہ علی کی محبت پر قائم رہے. یہ صرف حدیث ہے. اب علی کی محبت پر قائم رہے تو کیسا رہے؟ تو ہم نے یہ بھی دیکھ لیا کہ علی کی محبت پر قائم رہنا ہے تو کیسے رہنا ہے. کوئی ایسی مثال تو ہونی چاہیے نا کہ علی کی محبت پر اگر ہم قائم رہیں تو کس طرح سے رہیں. کوئی تو آئیڈیل ہونا چاہیے. تو حضرت عمار یاسر رسول خدا کے آخری وقت میں آ گئے اور کہنے لگے یا رسول خدا میرے ماں باپ بھی ابھی انت و امی، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو. رسول خدا آپ کا آخری وقت ہے، مجھے کوئی وصیت فرما دے. تو رسول خدا نے عمار کو کہا یا عمارو ان رأیت علیا وادیا وسلک وادیا غیرہ ناسا. اے عمار، اگر پوری اولاد آدم کو دیکھے کہ وہ ایک طرف اور اکیلا علی ایک طرف، تو میں محمد کی تیرے لیے یہی وصیت ہے فَاسْلُكْ مَعَ عَلِيًّا، علی سے جڑے رہنا، علی کو کبھی نہ چھوڑنا. تو بس چونکہ وقت مقرر ہوتا ہے اور اپنے وقت کو بہت ہی دھیان سے، بہت ہی نزاکت سے گزارنا چاہیے تاکہ بعد میں آنے والا یہ نہ کہہ سکے کہ بھائی اچھا نہیں کر گئے. تو میرے دوستو، میرے بھائیوں، آج سوشل میڈیا کے ذریعے، انٹرنیٹ کے ذریعے ہمارے نوجوانوں کو اس بات سے، اس جملے سے خاموش کروایا جاتا ہے کہ جب سب خاموش ہو گئے تھے تو حسین کو بھی یہ چاہیے تھا کہ وہ خاموش ہو جاتے. ابھی مسائل میں شروع نہیں کر رہا، آپ تک ایک بات پہنچانا مقصود ہے. رات ہی کو میں نے دیکھا کہ کہا یہ جاتا ہے کہ جب سب خاموش ہو گئے تھے، سب اپنے گھروں میں بیٹھ گئے تھے، تو حسین کو بھی چاہیے تھا کہ وہ اپنے گھر میں بیٹھ جاتے، تنگی کا وقت گزر جاتا، حسین دوبارہ سے تبلیغ کرنا شروع ہو جاتے. تو دوستو،
خداوند عالم قرآن لاریب میں، قرآن بے عیب میں یہ فرماتا ہے کہ میرے حبیب وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ، کہ محمد کے امتیوں میں سے ایک گروہ ایسا ہونا چاہیے کہ جو دعوت الی الخیر دے، توجہ ہے، جو دعوت الی الخیر دے اور برائیوں سے روکے۔ تو میرے دوستو آپ سب بتاؤ، جب سب خاموش ہو گئے تھے تو اس آیت کا مصداق حسین نہ بنتے تو کون بنتا؟ کہ دعوت الی الحق اور دعوت الی الخیر، عمل بالمعروف پھر کون کرتا؟ حسین نے یہ کہہ دیا کہ وَلَمْ أَخْرُجْ لَمْ أَشِرًا وَلَا بَطِرًا وَلَا ظَالِمًا وَلَا مُفْسِدًا، کہ میں حسین جو مدینے سے چل رہا ہوں، میں کسی قسم کے ظلم کو رواج دینے کے لیے نہیں چل رہا، میں کسی قسم کے فسق و فجور کو رواج دینے کے لیے نہیں چل رہا۔ میں حسین کیوں جا رہا ہوں؟ کہ مجھے میرے نانا اور میرے جد کی امت کی اصلاح کرنی ہے، اور میں حسین چاہتا ہوں بصیرن ولا باسرن جدی و ابی، میں یہ چاہتا ہوں کہ لوگ میرے نانا اور میرے بابا علی کی سیرت پر گامزن ہو سکیں۔ میں اس لیے مدینہ کو چھوڑ رہا ہوں۔ تو عزاداران مظلوم کربلا، عزاداران امام حسین، آپ سب نے محرم کا استقبال کیا، محرم کے چاند کا بھی استقبال کیا، نوحہ خوانی، پرسہ خوانی ہوتی رہی، ہر جگہ ہوئی، مگر یہی چاند جب بطول کے چاند نے دیکھا تھا، اللہ اکبر، اور بے ساختہ امام نے یہ کہا کہ اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ سن 60 ہجری کو جب جناب امام حسین علیہ السلام نے عباس اپنے بھائی سے کہا کہ عباس ایک کام کرو، محمل سجا دو، کجاوے لگا دو، ہمارے یہاں سے مدینہ سے کوچ کرنے کا وقت آ گیا ہے۔ اب عباس نے اذن ملا، مولا نے کجاوے سجا دیے، محمل سجا دیے۔ اب جب محمل سجا دیے تو ہر بی بی جس کو اذن تھا وہ بی بی آگے بڑھی۔ ہر بی بی کو یہی لگتا تھا کہ حسین مجھے ضرور لے کے جائیں گے، ہر کسی کو یہی لگتا تھا کہ حسین مجھے ضرور لے کے جائیں گے۔ تو جس کا اذن ملا وہ سوار ہوئیں، یا اتنے میں حسین کی بہن زینب دروازے سے باہر نکلی کہ کائنات کے امام حسین نے اپنی مسند چھوڑ دی۔ اللہ اکبر، اجرکم علی اللہ۔ کائنات کے حسین نے، کائنات کے امام نے، کائنات کے اولو الامر نے اپنی مسند کو چھوڑا، اور چھوڑ کر بڑھ کر کہا عباس، علی اکبر، قاسم اور محمد آگے بڑھو، اپنی پھوپھی کو سوار کرواؤ۔ اب جو عباس آگے بڑھے تو کہا عالیہ آؤ مجھ نوکر سے سوار ہو جاؤ۔ عباس نے اپنے زانو ٹیکے تو عالیہ زینب نے کہا کہ عباس بھائی مجھے تیرے بازوؤں پر بڑا مان ہے۔ اللہ اکبر، عباس بھیا مجھے تیرے بازوؤں پر بڑا مان ہے، مگر آج تو گلہ نہ کرنا، آج میں نے تجھ سے سوار نہیں ہونا۔ اب عباس رونے لگے، آہو بکا کرنے لگے، یا اتنے میں علی اکبر آگے بڑھے۔ علی اکبر نے کہا
पुफी अम्मा, आओ तुमने पूरी जिंदगी मुझे अपना बेटा समझ के पाला है, आज आओ अपने बेटे से सवार हो जाओ। कि जनाब ज़ैनब ने कहा, नहीं अली अकबर, मैंने तुझसे भी सवार नहीं होना। अब अली अकबर भी रोने लगे। अली अकबर को रोता देखकर कासिम से देखा ना गया। अब कासिम आगे बढ़े और कहने लगे, पुफी अम्मा मुझ यतीम का तो भरम रख लेना। पुफी अम्मा आओ, मैं कासिम हसन का यतीम, तेरे भाई का यतीम तुझे सवार करवाता हूँ। तो ज़ैनब ने, बीबी ने यही कहा कि कासिम सर चूमा, माथा चूमा और सर माथा चूम कर ये कहा कि कासिम बेटा, आज मैंने तुझसे भी सवार नहीं होना। अब कासिम रोते हुए पीछे हटे। या हुसैन ने देखा कि बीबी अब्बास को भी पीछे हटा चुकी हैं, अली अकबर को भी पीछे हटा चुकी हैं, कासिम को भी पीछे हटा चुकी हैं। अब हुसैन ने मसनद तो छोड़ी थी, अब हुसैन ने कदम बढ़ाए और कदम बढ़ा कर कहा, बीबी मेरी बहन आओ, मैं हुसैन तुम्हें सवार करवाता हूँ। या इतने में 2 कदम पीछे हटी। सैयदा ने कहा, हुसैन भाई आज मैंने तुझसे भी सवार नहीं होना। अब हुसैन हाथ बांध के कहने लगे, बीबी फिर आपने किससे सवार होना है? तो बीबी कहने लगी, आज मैंने उससे सवार होना है कि जो मुझे मदीना से मक्का और मक्का से करबला, करबला से कूफा और कूफा से शाम तक सवार करवाएगा। अजरुकुम अल्लाह, आज मैंने उससे सवार होना है जो मुझे करबला से कूफा और कूफा से शाम तक सवार करवाएगा। अब इतना कहना था, इतना कहना ही था कि हुसैन ने सज्जाद की तरफ देखा। अजरुकुम अल्लाह, हुसैन ने सज्जाद की तरफ देखा और देखकर कहा, बेटा सज्जाद आगे बढ़ो। सज्जाद आगे बढ़े। सज्जाद ने जानू टेके, सज्जाद ने जानू टेके, बीबी सवार हुई। मैं कहूँगा मौला आज तूने सवार करा दिया, मगर आ 11 मुहर्रम को सज्जाद को देख, पाँव में तोक है, गर्दन में तोक है, पाँव में हाथों में हथकड़ियाँ हैं। आज तो सज्जाद ने सवार करा दिया, मगर 11 मुहर्रम को सज्जाद ये कह रहा है, पुफी अम्मा आज सज्जाद की मजबूरी है, आज सज्जाद सवार नहीं करवा सकता। या बीबी सवार हो गई और सवार हो के बीबी चल पड़ी। काफिला चला। कूफा तक जब काफिला पहुंच गया, कूफा तक जब काफिले ने क़याम किया, अब बीबी सकीना आलिया ने अपने बाबा हुसैन को देखा था कि किस तरह मेरे बाबा हुसैन तीरों में गलतां हैं, किस तरह तीर मेरे बाबा हुसैन को लगे हैं। वही मंज़र याद करके बीबी सकीना आहो बुका कर रही थीं, रो रही थीं। या शिमर ने देखा और उम्र साद को कहा कि ये बीबी खामोश नहीं हो रही, कहीं ऐसा ना हो कि कूफा अली का शहर है, कूफा अली के शियों का शहर है, कहीं कूफा में हमारे खिलाफ बगावत ना हो जाए, मैं इस बच्ची को खामोश करवाऊं। उम्र साद ने कहा हाँ इस बच्ची को खामोश करवाओ। या शिमर ने क्या किया, साराबान से कहा कि कोई ऐसा ऊंट लेके आओ कि जो शरीर हो, कि जो बैठता ना हो। कि साराबान ने वो ऊंट लेके आया। साराबान जैसे ही वो ऊंट लाया तो इसने बीबी को सवार किया। जैसे ही सवार हुई और ऊंट चलने लगा, चलते चलते ऊंट ने दौड़ना शुरू किया। जब ऐसा ऊंट दौड़ा कि बीबी की पेशानी ऊंट की कोहान पे लगी, कि लगना था पेशानी का कोहान पे बीबी के पेशानी 2 हिस्सों में तकसीम हो। अला लानतुल्लाहि अलल कौमिज़ ज़ालिमीन व सयअलमुल लज़ीना ज़लमू अय्युल क़लबिन यनक़लिबून। शहदाए करबला की अज़मत पर बुलंदतर सलवात। बारे दीगर बुलंदतर सलवात।
जो मोमिनीन पीछे बैठे हैं उनसे मुल्तमिस हूँ कि नाम मौला थोड़ा थोड़ा आगे तशरीफ़ ले आएँ। ये पीछे दाएं जानिब भी काफ़ी जगह खाली है, नाम मौला दरूद पाक पढ़ते हुए थोड़ा थोड़ा आगे तशरीफ़ ले आएँ। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, हैदरी, हुसैनियत, हुसैनियत, यजीदियत, यजीदियत, बराए खुशनुदी मोहम्मद व आले मोहम्मद बुलंदतर सलवात। मोमिनीन कराम ऐलान मजलिस समाअत फरमाएँ। मोरखा 24 मुहर्रमुल हराम इमाम बारगाह गुलिस्तान मार्फत में बाद नमाज मगरिबैन सालाना मजलिस अज़ा बरपा होगी और इस मजलिस अज़ा से शायर अहले बैत सैयद हैदर अली रिज़वी साहब, ज़ाकिर अहले बैत कामरान अब्बास बीए साहब, ज़ाकिर अहले बैत हसन रज़ा हाशिम साहब, किबला सैयद मोहम्मद अब्बास रिज़वी साहब और मलक अली अब्बास अलवी साहब औचूनिया खिताब फरमाएँगे। आप तमाम मोमिनीन से शिरकत की अपील है। मोरखा 5 मुहर्रमुल हराम कोटली पीर अहमद शाह में सुबह 10 बजे सालाना मजलिस अज़ा बरपा होगी, जिससे मुल्क पाकिस्तान के नामवर उलमाए कराम व ज़ाकिरीन निज़ाम खिताब फरमाएँगे। आप तमाम मोमिनीन से शिरकत की अपील है। बराए खुशनुदी मोहम्मद व आले मोहम्मद बुलंदतर सलवात। इससे बुलंद अगर मुमकिन हो तो इससे बुलंद सलवात तलावत। अशरा मुहर्रमुल हराम का शुरू समाअत फरमाएँ। मोरखा 4 मुहर्रमुल हराम को इख्तिताम मजलिस पर अलम मुबारक शहंशाह वफ़ा मौला गाज़ी अब्बास अलैहिस्सलाम बरामद होगा। मोरखा 6 मुहर्रमुल हराम को इख्तिताम मजलिस पर शबीह ताबूत शहज़ादा औन मोहम्मद अलैहिस्सलाम बरामद होंगे। मोरखा 7 मुहर्रमुल हराम को इख्तिताम मजलिस पर गहवारा शहज़ादा अली असग़र अलैहिस्सलाम बरामद होगा। 8 मुहर्रमुल हराम को इख्तिताम मजलिस पर मेहंदी शहज़ादा कासिम अलैहिस्सलाम बरामद होगी। मोरखा 9 मुहर्रमुल हराम को इख्तिताम मजलिस पर शबीह ज़ुलजना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बरामद होगी। मजलिस से शब आशूर ठीक रात 1 बजे शुरू होगी, जिससे ज़ाकिर अहले बैत साईं इंतसार मंजूर साहब, ज़ाकिर अहले बैत जनाब कामरान अब्बास बीए साहब जो कि अज़ान अली अकबर पढ़ेंगे, किबला शौकत रज़ा शौकत साहब जो कि शबीह ताबूत शहज़ादा अली अकबर अलैहिस्सलाम बरामद करवाएंगे और अज़ान अली अकबर अपने रवायती अंदाज में सुनाई जाएगी। मजलिस से सोइम मोरखा 12 मुहर्रमुल हराम को सुबह 8 बजे बरपा होगी, जिससे ज़ाकिर अहले बैत कामरान अब्बास बीए साहब ठीक सुबह 8 बजे रौनक के फ़रोज़ मिंबर होंगे और उनके बाद शायर अहले बैत जनाब शौकत रज़ा साहब ठीक 9 बजे सजदा ज़िक्र अदा करेंगे। आप तमाम मोमिनीन से शिरकत की अपील है। बराए खुशनुदी मोहम्मद व आले मोहम्मद बुलंदतर सलवात। बारे दिगर बुलंदतर सलवात। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, हैदरी, हुसैनियत, हुसैनियत, यजीदियत, यजीदियत, बराए खुशनुदी मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम बुलंदतर सलवात। अशरा सानी का ऐलान समाअत फरमाएँ। बमकाम इमाम बारगाह हरीमुल अतहार में मोरखा 12 मुहर्रमुल हराम था 18 मुहर्रमुल हराम मजालिस से अज़ा बरपा होंगी, जिससे किबला अलामा आकिल रज़ा जैदी साहब खिताब फरमाया करेंगे। आप तमाम मोमिनीन से बर वक्त शिरकत की अपील है। बराए खुशनुदी मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम बुलंदतर सलवात। आप तमाम मोमिनीन के आगे एक अपील पेश की जाती है कि नाम मौला आप मोमिनीन में से कोई भी बंदा कोई रुबाई वगैरह और वीडियो रिकॉर्डिंग ना करे, क्योंकि कुछ इंतज़ामी मामलात की वजह से आपकी तरफ से भी कोई गैर ज़िम्मेदाराना गुफ्तगू आपके और हमारे लिए दोनों के लिए परेशानी का बायस बन सकती है।
تو آپ سے دستبستہ اپیل ہے کہ نام مولا ربائی وغیرہ پڑھنے سے اور ویڈیو ریکارڈنگ کرنے سے ذرا پرہیز کریں۔ برائے خوشنودی محمد و آل محمد بلندتر صلوات۔ چند ہی لمحوں میں ذاکر اہل بیت جناب کامران عباس بی اے صاحب ممبر حسینی پر تشریف لے آئیں گے۔ بر محمد و آل محمد علیہ السلام بلندتر صلوات۔